अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप यू ऑल आर फाइन। सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला के फजलो करम से सब अपने अपने घरों में बहुत सुकून से होंगे, यही मैं होप करती हूँ, यही मैं दुआ करती हूँ। हाज़िर खिदमत हूँ नई एपिसोड के साथ नॉवल नीलम का मरकत की, जिसकी राइटर हैं दीबा तबस्सुम। एंड स्टार्ट करते हैं हम आज के एपिसोड फटाफट से, ताकि आपको ज़्यादा इंतज़ार ना करना पड़े। एंड अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। और ऑलरेडी अगर आप मेरे साथ ये नॉवल एंजॉय कर रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलते हैं आज के एपिसोड की तरफ। वही सहर अंगेज़ लहजा, गंभीर आवाज़, तनफ़ुस तेज़ होने लगा। क्या हुआ समझ नहीं आई। दिल फरेब मुस्कुराहट, जानलेवा अंदाज। उसको अपने चेहरे पर 2 उंगलियों का लम्स सरसराता हुआ महसूस हुआ। कितनी तपिश थी उस लम्स में, वो सोते हुए भी कसमसाने लगी। जब भी नज़र से दूर हुए ध्यान में आ बसे, आँख से चलकर धीरे धीरे मंजिले दिल में आ बसे। आवाज़ कुछ और करीब से आने लगी, फासला सिमटने लगा, समात फटने लगी। कोई उसे जकड़ने लगा था। वो रात के तीसरे पैर जाग गई थी। पूरा वजूद पसीने से शराबूर था। नन्हा सा दिल पसलियां तोड़कर बाहर निकलने को बेताब था। उसका सांस फूलने लगा। उफ गुड़िया, कब तक ख्वाब देख देख कर डरोगी, अब बड़ी हो जाओ। हर ख्वाब देख कर चीख मारना तो गोया फ़र्ज़ है तुम पर। सायका ने झंझलाते हुए कहा। अभी चंद मिनट कबल ही मुताला करके लेटी थी कि उसकी चीख से जाग गई। उसने कोई जवाब नहीं दिया। चेहरे पर से पसीना साफ करते साइड टेबल पर मौजूद जग से गिलास में पानी भरा और आहिस्ता आहिस्ता पीने लगी और सोचने लगी कि ख्वाब में क्या देखा था। मगर बहुत सोचने पर भी कुछ याद न आया, सवाए उन चंद मुख्तलिफ ज़बान में मोले जुमलों के। हला मिन कुतरफ़ी व अमतला मिनक खातिरी कानक मन ऐनी नकलत अली कल्बी। गुड़िया सो जाओ यार, मुझे सुबह यूनिवर्सिटी भी जाना है, कुछ काम है। सायका बुड़बड़ाई। लाइब्रेरी जाना होगा, काम की कुछ लगती। वो भी बड़बड़ाते हुए लेट गई। उसे लगा अभी चंद ही मिनट हुए हैं, मगर घड़ी पर पल नज़र पड़ी और वो 8 के हिंसे पर खड़ी सुबह बखैर कह रही थी। खिड़की से हल्की हल्की धूप अंदर आ रही थी। उसने अपने उठने की वजह तलाश की तो पास पड़े सेल फोन की जानिब तवज्जो गई, जो अब भी मुसलसल बज रहा था। 7-8 मैसेजेस थे। पिकअप द कॉल का पैगाम था। कॉल फिर आने लगी। कुछ सोच कर उसने यस का बटन दबाया। मेरी जान, अभी तक सो रही हो मेरी नींदें उड़ाकर। तुम खुद कितनी इतनी मीठी और पुरसुकून नींद सो सकती हो। बहुत ही कुछ छिछोरा अंदाज का मुकाबिल था। नीलम का रुआं रुआं जल उठा। कौन हो और उस बकवास की वजह? वो तड़क कर बोली। तुम्हारी जान, मेरी शहजादी, और ये बकवास नहीं है, हकीकत है। पूरी रात तुम्हारी तस्वीर देखते गुजर जाती है और तुम हो के मुकम्मल बेनियाज हो। लहजे में मसनूई गम समोते कहा गया। शट अप, मेरी तस्वीर तुम्हारे पास नामुमकिन। और शराफत से बताओ कौन हो। और अवैस या हमजा में से कोई हो तो जान लो, अब मैं एकेडमी नहीं आऊँगी। अब अपनी दाल कहीं और जाकर गलाओ। साथ ही उसने 2-3 गालियों से भी नवाजा। पहले ही उनकी वजह से वो काफ़ी नुकसान उठा चुकी थी। कमन बेबी, कम अज़ कम मेरी आवाज़ तो पहचानो। बहुत ही ढीठ वाक़या हुआ था वो। दफ़ा हो जाओ, जहन्नुम में जाओ, ब्लॉक कर रही हूँ तुम्हारा नंबर। वो सख्त गुस्से में बोली। शौक से करो मेरी जान, मगर पहले जो तस्वीर भेज रहा हूँ वो देख लो। अगर चाहती हो कि यह तस्वीर पोस्टर की सूरत में पूरे शहर में ना लगे तो जो फ़ौरन के करीब पहुँचो, कब्रिस्तान के करीब पहुँचो। फ़ोन की दूसरी सिम से रौबदार अल्फाज में धमकी दी गई। मेरी जूती आती है कब्रिस्तान, कमीने ज़लील इंसान। वो आपे से बाहर होती जा रही थी। मेरी जान, इतना गुस्सा तो ना करो। उसके ढीठ पर नीलम ने जनकर फूर बंद किया। कुछ देर बाद मोबाइल की मैसेज की टोन बजी। उसने आने वाले मैसेज चेक किए तो चेहरा नीला पड़ चुका था। हाथ सर्द पड़ गए और खुद कँपकँपाने लगी। उसे अपने जिस्म से जान निकलती महसूस हुई। ऐसा लग रहा था जैसे किसी ने सांस की नाली में कपड़ा फंसा दिया हो। अजीबो-गरीब उरिया लिबास में मलबूस नीलम के पोज भी नहायत वाहियात थे। इस बार मेकानकी अंदाज में उसने कॉल अटेंड की। मुझे पता है तुम्हारी हालत क्या है। इन पिक्चर्स को देखकर मेरी फोटोग्राफी पर शक नहीं करोगी तुम, है ना? तुम तुम तो कौन हो? क्या चाहते हो? नीलम की आवाज़ किसी दूर कुएं से आती महसूस हुई। फिलहाल तो मैं तुम्हें चाहता हूँ मेरी जान। फिर आ रही हो? कितना चहकता लहजा था उसका, सरशार जीत के नशे से चूर।
مجھے اس جگہ کا نہیں پتہ، اس نے ہکلاتے ہوئے کہا۔ مطلب منع کر رہی ہو؟ وہ سخت انداز تھا۔ نہیں، وہ گھبرا گئی۔ ویل ڈن، جلدی آؤ، آئی ایم ویٹنگ دیئر۔ اور ایک بات، اگر کسی اور کو انوالو کرنے کی کوشش کی تو یہ بندہ جان سے جائے گا، جس کی تصویر اب میں بھیجوں گا۔ تین آواز میں کہتے ساتھ رابطہ منقطع ہو گیا۔ اس بار آنے والی دو تصاویر ابرار صاحب کی تھیں۔ انہیں ایک کرسی پر رسیوں کے ساتھ باندھا گیا تھا اور منہ پر تھیلا چڑھا رکھا تھا۔ اس کی جان پر بن گئی۔ اس کی سسکیاں اندر ہی اندر دم توڑنے لگیں۔ منہ پر ہاتھ رکھے وہ نہ جانے کتنی دیر گھٹ گھٹ کر روتی رہی۔ سائیکا کالج گئی تھی، دادو نیچے تھی، اسے جانا تھا۔ وہ گرتی پڑتی اٹھی، مناسب لباس پہنا اور پہلی بار اپنی مرضی سے سیاہ چادر اوڑھ کر کمرے کا دروازہ مقفل کرتی نیچے آئی۔ اے نیلم کدھر؟ نیلم، او نیلم کدھر جا رہی ہے؟ دادو کی آوازیں اسے اپنے پشت پر صاف سنائی دیں، مگر وہ سنی انسنی کرتی نکل آئی۔ صبح سے دوپہر ہو چکی تھی، اب تو سورج بھی کھڑا کھڑا تھک چکا تھا، جھکنے لگا تھا۔ آدھا آسمان نیلا ہو چکا تھا، شام ہونے کو تھی۔ نہ ہی نیلم گھر آئی تھی، نہ ابرار صاحب۔ دونوں کے موبائل بھی بند جا رہے تھے۔ نیلم تو اپنا موبائل خیر گھر پر ہی چھوڑ گئی تھی۔ دادو، آپ آہل کو کال کریں، اسے کہیں جلدی آئے۔ سائیکا نے آنسو صاف کرتے پریشان ہوتی دادو کے کندھے پر ہاتھ رکھے۔ ارے میری مت ماری گئی، پہلے کیوں خیال نہ آیا؟ آہل کو کال ملا۔ دادو نے اپنے ماتھے پر ہاتھ مارتے ہوئے کہا، یہ لیں دادو۔ سائیکا نے فون ان کی طرف بڑھایا۔ ہائی وے پر موجود پولیس ایس پی آہل اسرار کو وہاں دیکھ کر کچھ حیران تھی، مگر وہ وہاں کی چیکنگ کرتا، آرڈرز دیتا، اپنی ڈیوٹی انجام دے رہا تھا۔ اس کا اچانک ہائی وے پر آنا ہائی وے پولیس کے لیے کھٹکے کی بات تھی۔ سر، ٹرک میں پھل ہی ہیں۔ ٹھیک ہے، جانے دو، آہل نے مغرور انداز میں جواب دیا۔ ٹن ٹن ٹن، رنگ ٹون کی آواز پر گھڑی پر وقت دیکھتا آہل چونک گیا۔ 5:30 ہو رہے تھے، 5:40 تک وہ 3 ٹرک یہاں سے گزرنے تھے۔ کیا؟ دادو، میں ابھی پہنچتا ہوں، آپ فکر نہ کریں، نیلم کہیں جا سکتی ہے، اس کی سہیلیوں کے گھر پتہ کریں۔ آہل سب بھول بھال گیا تھا، یاد تھا تو صرف اتنا کہ اس کی منگیتر، کزن اور محبوبہ وہ گھر پر نہیں تھی، وہ کہیں چلی گئی تھی۔ آہل کو اپنے جسم سے جان نکلتی محسوس ہوئی۔ کب وہ پولیس جیپ میں بیٹھا اور کب روانہ ہوا، کسی کو کانوں کان خبر نہ ہوئی، مگر ٹھیک 5 منٹ بعد وہ 3 ٹرک ہائی وے کی حدود میں داخل ہو چکے تھے۔ کراچی کے مشرق میں 27 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع چوکنڈی کا قبرستان نیشنل وے N5 کراچی تو خم سے گزرنے والے افراد کی توجہ بآسانی اپنی جانب کھینچ لیتا تھا۔ صدیوں پرانی اس تہذیب کی آخری آرامگاہ کو دیکھنے کے لیے وہ یہاں کا رخ کرنے پر مجبور ہو جاتے تھے۔ 2 کلومیٹر کے واقعے پر بسے اس شہر خاموشاں کا شمار سندھ کے تاریخی ورثوں میں ہوتا تھا۔ یہاں موجود زیادہ تر قبروں کی تعمیر 15ویں صدی عیسوی سے لے کر 18ویں صدی عیسوی تک ہوتی تھی۔ لفظ چوکنڈی کے حوالے سے اکثر کا کہنا تھا کہ اس مقام پر جام مراد بن حاجی کے نام سے ایک مقبرہ ہے، جس پر لفظ چوکنڈی درج ہے۔ اس وجہ سے چند ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ جگہ کا نام ہے، جبکہ کچھ ماہرین اس کی اجازت آرکیٹیکچر کے طور پہ دیتے ہیں۔ سندھی میں چوکنڈی 4 کے معنی میں آتا ہے، اور دیکھا جائے تو یہاں زیادہ تر قبریں 4 پلر کی صورت میں تعمیر کی گئی ہیں۔ یہاں نقش و نگار سے مزین تقریباً 600 قبریں ہیں، جبکہ سادہ کی تعداد 1200 کے قریب ہے۔ یہاں پر زیادہ تر دیدہ زیب قبریں وہ ہیں جو تواتر منزلہ بنی ہوئی ہیں۔ یہ تقریباً 2.5 فٹ 5 چوڑی، 5 سے 8 فٹ تک لمبی اور 4 سے 14 فٹ تک اونچی ہیں۔ ان کی تعمیر میں پیلے رنگ کا پتھر استعمال کیا گیا ہے، جو زیادہ تر ٹھٹھا کے قریب جنگ شاہی سے ملتا ہے۔ نیلم حد درجہ پریشانی میں اس قبرستان کی تزئین و آرائش دیکھ کر رہ گئی۔ یہاں موجود قبروں پر تختیاں نہیں تھیں، مگر مردوں کی قبریں گھڑ سوار سورماؤں اور اسلحے سے منقشر تھیں، جبکہ عورتوں کی زیورات سے۔ شام کے سائے پر پھیلانے کو بےتاب سورج کی روشنی کو اپنے اندر جذب کرنے کو بے قرار تھے۔ ایک لمبی مسافت طے کر کے وہ اب مطلوبہ جگہ پہنچ چکی تھی۔ پورے قبرستان کا جائزہ لیتے وہ نہ گھبرائی، مگر جب یہ جائزہ مکمل ہو گیا تو بے چینی سوار ہوئی۔ یہاں وسط میں ایک قبر چھتری کی شکل میں تھی۔ نیلم اس کے کافی قریب کھڑی تھی، تقریباً قبرستان کے وسط میں پہنچ چکی تھی۔ شام ہونے کے قریب تھی۔ عموماً اس آثار قدیمہ کے قابل دید اثاثے کو دیکھنے لوگ دوپہر میں آتے تھے، مگر اب تو نیشنل ہائی وے کے مسافر بھی گزرتے چلے جا رہے تھے۔ نہ کوئی چرند تھا، نہ پرند۔ سیاہ چادر جس کے کنارے پر میرون پٹیاں لگی تھیں، اس پر نیلم کی گرفت مضبوط ہونے لگی۔
25 मिनट गुजर चुके थे। उसे लगा खौफ के मारे उसकी सांस बंद हो चुकी थी। करीब था कि वो रो देती। एक पिलर के पीछे छुपी 2 आंखें मुसलसल उसके चेहरे के उतार चढ़ाव मुलाहिजा कर रही थी। या अल्लाह, मैं कहाँ फंस गई हूँ? कौन सी खता हो गई जो ये इम्तिहान मेरे नसीब में लिख दिया गया? रब्बे कायनात एक आम बशर की तरह उसके शिकवे शिकायत भी जारी थे। वो सेलफोन भी घर छोड़ आई थी। अजीब बेबसी ही बेबसी थी। इसी छतरी नुमा कब्र की 2-3 ऊंची सतह के किनारे बैठी बेबस लड़की की सब आंखें झलक पड़ी। धुंधलाए मंजर को साफ करने के लिए उसने मैदी सी रंगत के नाजुक हाथ से आंखें रगड़ी थी। जब नजर स्याह बूटों पर पड़ी, उसमें इतनी सकत न थी कि आंखें उठाकर भी देख सकती। उसके गले में गिल्टी उभर कर मासूम हुई। कदमों की चाप करीब आने लगी थी, यहाँ तक कि वो उससे 3-4 इंच के फासले पे ठहर गया। आरज़ों पर घनी पलकों की बाढ़ लरजने लगी थी। सूरज डूबने के करीब था। वो फासले पर ठहर गया। ऐसा लगता था जैसे सूरज उस शख्स की पुश्त पर छुप रहा हो। तभी उसके चेहरे की जानिब उठती नीलम की निगाह सूरज की किरणों की ताब ना लाते झुक गई। वो उसका चेहरा नहीं देख पाई थी। स्याह जीन्स बहुत टाइट थी और स्याह रंग की शर्ट जिसके ऊपर लेदर का चमड़ा था और दोनों शानों पर स्याह मोटी चादर कुछ इस तरह डाल रखी थी कि वो पूरी बैग को कवर कर रही थी। नाव के नीचे गन बेल्ट बन रखी थी जिसमें छोटा सा रिवॉल्वर झलक रहा था। वो रोबोट की तरह सीधा खड़ा था। दोनों कदमों के दरमियान 2 बालिश्त का फासला था। नीलम को उसकी नजरें अपने झुके सर पर साफ महसूस हो रही थी। नीलम को वो कोई जंगजू लग रहा था। उसका हुलिया भी ऐसा ही था। अचानक उसने झुककर नीलम की शीशी की माने शफाफ कलाई अपनी फौलादी गिरफ्त में जकड़ ली। उसने दस्ताने पहन रखे थे। इससे पहले कि वो कोई रद्द अमल जाहिर करती, वो उसे घसीटता हुआ एक लंबी और 4 मंजिला कब्र के पास ले आया और ज़ोर से उसे एक नामवार सतह पर पटका। उसके मुंह से सिसकारी निकली, "सेल दो अपना।" उसकी आवाज़ काफ़ी भारी थी। वो एक घुटने को ज़मीन पर टेके और दूसरा खड़ा किए उसके पास ही बैठ गया। वो अभी तक अपने छिले हाथों में होती जलन पर आंसू बहा रही थी। वो कभी इतनी बुज़दिल ना रही थी, मगर आज हालात के पेश नज़र वो खामोश कठपुतली बन चुकी थी। "घर पर है," उसने सर झुकाए अगलाते हुए कहा। "तुम्हें कहा था ना कि कोई होशियारी मत दिखाना, मगर तुम्हें समझ ना आई मेरी बात," वो शेर जैसी दाढ़ से पूछ रहा था। नीलम मारे खौफ के कब्र से जा लगी, जिसकी नक्शो नगार से मुज़य्यन जाली उसकी कमर पर चुभने लगी। "हमने जानबूझकर नहीं छोड़ा, हम भूल गए थे," उसने चेहरा उठाकर जवाब दिया। मुकाबिल के चेहरे पर अरबी रुमाल बांधा था। वो स्याह और सफ़ेद रंग का था। सिर्फ उसकी आंखें दिख रही थीं, जहाँ बहुत ज़्यादा नशीली हल्के भूरे रंग की इतनी अजीब चमक थी उनमें कि नीलम को उलझन होने लगी उन्हें देखकर। "तुम्हें यह भूल बहुत महंगी पड़ेगी मेरी जान," उसने नीलम को बाजू से दबोचकर करीब करते कांटदार लहजे में कहा था। नीलम को अपने बाजू की हड्डियां टूटती हुई महसूस हुई। मुकाबिल की निगाह उसके आरज़ू पर बहती शफाफ पानी की नदी पर ठहर गई, मगर गिरफ्त ढीली न पड़ी। "ऐसा मत कहो, हमने क्या बगाड़ा है तुम्हारा? क्यों तुम हमें ब्लैकमेल कर रहे हो?" वो चीख पड़ी, साथ ही जोर लगाकर अपना बाजू उसकी गिरफ्त से छुड़ाने लगी। "मत भूलो, वो तस्वीर अब भी मेरे पास है और तुम्हारे बाबा भी अभी तक मेरे मेहमानखाने की जीनत बने हुए हैं।" इसकी सख्त लहजे पर वो कपकपा गई। बेबसी के मारे आंसू बह निकले। "ये लो और एएसपी आहिल को बताओ तुम कहाँ हो।" उसने एक स्मार्टफोन नीलम की जानिब बढ़ाया। "हमें नंबर नहीं याद," वो उलझती हुई बोली। "अपने मंगेतर का नंबर नहीं याद?" एक बार फिर बाजू से खींचते तंजिया लहजे से पूछा गया। वो रो दी। "नहीं, हमें याद नहीं, हम सच कह रहे हैं।" उसकी बात पर मुकाबिल ने एक झटके से उसको अपनी सख्त गिरफ्त से आज़ाद किया। वो पीछे की जानिब खिसक गई। "लो और बताओ।" वो नंबर डायल कर चुका था। नीलम को इस खेल की कुछ समझ न आई। "आहिल, हम चुकंडी के कब्रिस्तान पर हैं, खुदारा जल्दी आ जाएं, हमें ले जाएं यहाँ से," वो रोते हुए फरियाद कना लहजे में बोली। फ़ोन उसके हाथ से बेदर्दी से झपट लिया गया। "देखो यार, मुझे निकलवाना था अपना काम और वो हो गया है तकरीबन मुकम्मल। मेरी तुमसे कोई ज़ाती दुश्मनी नहीं है, इसलिए तुम थोड़ा ताउन करो तो नुकसान से बच जाओगी।" वो बिला की नरमी से बात कर रहा था, फिर अचानक गन बेल्ट से रिवॉल्वर निकाला और उसकी मोज़िल के गिर्द उंगलियां फेरने लगा। "अपने बाप की खैरियत चाहती हो?"
नीलम के घबराए चेहरे पर नजर दौड़ाई। उसने इस बात में सर हिलाया। और चाहती हो कि तुम्हारी तस्वीर ज़ाया कर दी जाए? उसकी बात पर नीलम ने तड़प कर सर को हाँ में जुम्बिश दी। फिर वो एक काम करो। क्या? वो बेसब्री से बोली। भूल जाओ कि तुम्हें यहाँ किसने बुलाया, क्यों बुलाया था और किस धमकी पर बुलाया था। और हाँ, ये भी कि तुम यहाँ किससे मिली थी और क्या बात हुई थी, सब भूलना पड़ेगा। मंजूर है? हाँ हाँ, हम भूल जाएंगे, सब भूल जाएंगे, वह जल्दी से अटकते हुए कह रही थी। वेल डन। तो नीलम अबरार, आज तुम शौकिया ये कब्रिस्तान देखने आई थी और अब रात होने के बायस डर गई हो। तभी एक राह चलते मुसाफिर से दरख्वास्त करके तुमने फ़ोन लिया है और अपने मंगेतर को कॉल करके बुलवा लिया है। दैट्स इट। उसने पूरी बात मुकम्मल करते नीलम की हैरान नज़रों की जानिब देखा। भूलोगी तो नहीं कि तुमने क्या कहना है घर जाकर? वो सर्द लहजे में बोला तो नीलम कपकपा गई। हाँ हाँ, हम सब यही कहेंगे। वो यकीन दहानी कराने लगी। मगर फिर भी मुझे दगाबाजी की सज़ा के लिए वो तस्वीर अपने पास महफूज रखनी पड़ेंगी। सॉरी जाना। उसने नीलम की ढलकी चादर से झांकते शहद रंग जुल्फों को देखा। नीलम भी उसी की जानिब देख रही थी। उसके हाथ नीलम की जानिब बढ़े। वो पीछे को खिसकने को थी जब उसने वो स्याह चादर उसके सर पर जमा दी। अजीब अमल था। नीलम ने बेख्तार उसकी नशीली पूरी आंखों में देखा जहाँ एक जमूद सा तारी था। उसमें कोई हलचल न थी। साकत निगाहें। फिर वो उठा और पलट गया। उसके पलटने से कंधों पर फैली स्याह चादर हिली थी और पुश्त पर मजीद फैल गई। अजीब हुलिया था उसका। वो सीध में चला जा रहा था। उसने पलट कर नहीं देखा। ऊंची ऊंची कब्रों में वो कहाँ गुम हो गया, नीलम जान ना पाई। आहिल रैश ड्राइव करता अबरार हाउस पहुंचा जहां सायका और दादो की सांस दर रुकी हुई थी। दोनों के चेहरे परेशान उसे मजीद तशवीश में मुब्तला कर गए। उसने और सायका ने मिलकर नीलम के तमाम दोस्तों को कॉल्स की, चंद के घर भी पता किया, अबरार साहब का मोहल्ले में पता किया, मगर दोनों नफूस के बारे में पता ना चल रहा था। अभी आधा घंटा हुआ था जब नीलम की कॉल आई। उसका नाम आवाज़ इल्तजा करती वो आहिल असरार की तड़प में 10 गुना इजाफा कर चुकी थी। वो एक बार फिर जीप लेकर निकल गया। दादो और सायका को तसल्लियां देता वो जा चुका था। डैशबोर्ड पर पड़ा उसका मोबाइल चीख रहा था, डेक कॉलिंग, डेक कॉलिंग। मगर उसके दिमाग में एक ही आवाज़ गूंज रही थी, बस उसे जाना था। वो उसे पुकार रही थी। वो कैसे उसकी नाम आवाज़ से कान लपेट सकता था? हर इंसान के अंदर अच्छाइयाँ बुराइयाँ होती हैं और उसने तो बुराई की राह भी इसके लिए चुनी थी। उसे ज़िंदगी की हर आसाइश फराहम करने के लिए, उसे पाने के लिए वो किस दलदल में जा धंसा था, उसे एहसास तक न था। ऐसा बदला हूँ तेरे शहर का पानी पीकर, झूठ बोलूँ तो नदामत नहीं होती मुझको। एएसपी आयल। ऐसा बदला हूँ तेरे शहर का पानी पीकर, झूठ बोलूँ तो नदामत नहीं होती मुझको। वाह, अच्छा लगा मुझे। एएसपी आहिल पिकअप द फोन बास्टर्ड। डेक चले पैर की बिल्ली की तरह ड्राइंग रूम में चक्कर लगाता, बार बार एक ही नंबर डायल करता, उसे गालियों से नवाज रहा था। कौमी शाहराह एन 25 सूबा सिंध और बलूचिस्तान को मिलाने वाली मरकजी शाहराह पर 3 ट्रक असले से लैस हाईवे पुलिस ने पकड़ लिए और इन ट्रकों के ड्राइवर भी गिरफ्तार। उनमें शेरदिल नामी एक नौजवान भी हिरासत में ले लिया गया। बाकी तफसीलात जानने के लिए इंतज़ार कीजिए एक छोटे से ब्रेक के बाद। न्यूज़ एंकर ने 2-3 बार ये न्यूज़ चलाने के बाद ब्रेक ले लिया। एएसपी आहिल इसरार, तुमने अच्छा नहीं किया, तुम अभी नहीं जानते मुझे। मैं धोखा देने वालों को माफ़ नहीं करता। तुम्हारी सज़ा, तुम्हारी दर्दनाक मौत तुम्हारा इंतज़ार कर रही है। मिनहाज इज़हाक ने एशट्रे पूरी कुव्वत से दीवारगीर एलईडी में दे मारी। मेरे साथ धोखा? मिनहाज इज़हाक के साथ? उस शख्स ने एक पिलर की ओट में होकर देखा। वो अभी तक वहां बैठी करह-ओ-जारी में मसरूफ़ थी। दोनों घुटने जोड़े उन पर सर टिकाए। हो गया काम? कान को फ़ोन लगाए वो बहुत मदहम अंदाज में पूछ रहा था। दूसरी जानिब से जाने क्या कहा गया, अब वो इत्मीनान हुआ। वेल डन। कॉल डिस्कनेक्ट करते उसने सेल का बैक कवर खोला, सिम निकाली और 3-4 टुकड़े करके ज़मीन पर फेंके। उस पर अपने बूट मसल दिए। एएसपी आहिल चौकंडी के कब्रिस्तान के अहाते में दाखिल हो चुका था। उसकी बेकरार आवाज़ सिर्फ नीलम नीलम पुकार रही थी। क्या तड़प थी इन आवाज़ में। अरबी रुमाल लपेटे चेहरे को ढके उस शख्स के होंठ तलखी से मुस्कुराए। आहिल आहिल। वो लड़की भी चीखती हुई उठ खड़ी हुई।
ادھر ادھر اونچی اونچی قبروں کے آر پار گھومتے دونوں ایک دوسرے کو ڈھونڈتے رہے۔ اس شخص نے سرد آہ خارج کرتے ہوئے ریوالور لوڈ کیا۔ آہل! نیلم کی جانب اس کی پشت تھی۔ آخر کو اس نے آہل کو ڈھونڈ ہی لیا۔ 4-5 فٹ کے فاصلے پر کھڑا وہ اس کی آواز پر یکدم پلٹا تھا۔ بھاگنے اور آواز لگانے سے اس کی حالت دگردوں ہو چکی تھی۔ چادر کا ایک سرا دوسرا کندھے پر ٹکا تھا، باقی ساری چادر زمین کو چھو رہی تھی۔ شہدگی ریشم کی زلفیں بکھر چکی تھیں۔ اے ایس پی آہل تڑپ کر اس کی جانب بڑھا۔ اس کی پشت پر موجود سیاہ جنگجو لباس زیب تن کیے اس شخص نے ریوالور نشانے پر ٹکا دیا۔ ٹھا! فضا کو چیرتی دلخراش آواز نے ماحول کے سکوت میں پل پل کو ارتعاش پیدا کیا۔ سنسناتی ہوئی ہوا اب تھم چکی تھی۔ لڑکی کی آنکھیں بے یقینی سے حد سے زیادہ پھیل چکی تھیں۔ آنسو بے اختیار ہو چکے تھے۔ ڈھلک ڈھلک کر تھوڑی سے نیچے گرتے وہ بے قدرے ہونے لگے۔ چادر کا آخری سرا بھی زمین پر بوسہ لیتے اسے بے پردہ کر گیا۔ آہل! اس کی چیخ فائر کی آواز سے بھی زیادہ دلخراش تھی۔ آہل! گولی اس کی دائیں پنڈلی پر لگی تھی۔ وہ پورے قد سے زمین بوس ہو چکا تھا۔ اندھیرا اس کی آنکھوں کے آگے چھانے لگا۔ وہ واقعی ایک کمزور اور کم ہمت شخص تھا۔ ایک پولیس آفیسر کا ایک گولی پر ڈھیر ہونا تعجب کی بات تھی۔ فکر کی کوئی بات نہیں، گولی ہم نکال چکے ہیں، کچھ وقت درکار ہوگا انہیں پھر سے اپنے قدموں پر چلنے میں۔ ڈاکٹر نے اسرار صاحب کے پریشان چہرے کی جانب دیکھ کر مختصراً کہا۔ کتنا وقت ڈاکٹر؟ پلیز اگر کوئی خطرے کی بات ہے تو بتا دیں۔ اسرار صاحب کے لہجے میں مایوسی کی جھلک تھی۔ کوریڈور میں کھڑے تمام افراد، دادو، نیلم، ابرار صاحب، عالیہ، ریحان ڈاکٹر اور اسرار صاحب کی طرف متوجہ تھے۔ نہیں، ٹینشن کی کوئی بات نہیں، گولی گوشت میں لگی تھی، رخ موڑنے کی وجہ سے ہڈی متاثر نہیں ہوئی۔ آپ کو شکر ادا کرنا چاہیے۔ اس بار ڈاکٹر پیشورانہ مسکراہٹ سے نوازتا باہر نکل گیا۔ یا اللہ تیرا شکر! عالیہ بیگم نے آسمان کی طرف ہاتھ اٹھائے بلند آواز میں کہا تھا، جبکہ چہرے پر موجود پریشان کافی حد تک کم ہوئی۔ چونکہ پولیس کیس تھا تو ایس پی وہاج آئے تھے۔ پہلے تو آہل کے ہائی وے جانے پر بات پرس کی۔ سر، مجھے اطلاع ملی تھی کہ N25 سے شام کے وقت اسلحے سے لیس ٹرک گزرنے والے ہیں، تبھی میں وہاں گیا تھا اور مجھے لگتا ہے کہ میں سوچی ساچی سمجھش کا شکار ہوا۔ آہل نے ہموار لہجے میں بات مکمل کی۔ آپ کو ہائی وے پولیس کی ڈیوٹی پر شک تھا کیا؟ ایس پی کا لہجہ کاٹدار تھا۔ نو سر۔ آہل کا سر جھک گیا۔ اس کو روم میں شفٹ کیا گیا، وہیں پوچھ گچھ جاری تھی۔ پھر بغیر اطلاع کے جانے کی وجہ سے سوری سر، وہ شرمندگی سے بولا۔ مس نیلم، ابرار کو لاؤ، ایس پی وہاج نے حوالدار کو حکم دیا۔ تھوڑی دیر بعد نیلم گھبرائی ہاتھ مسلتی اندر داخل ہوئی۔ جھوٹ بولنا اس کے لیے ایک مشکل مرحلہ تھا۔ ایس پی وہاج کی نظریں حسن کے اسپیکر پر جم سی گئیں۔ جب وہ اتنی بکھری حالت میں بھی اتنی پرکشش لگ رہی تھی تو سنگھار میں تو قیامت کی ادا ہوگی۔ ایس پی وہاج کی نظریں نیلم پر محسوس کر کے آہل نے ضبط کی کڑی منزلیں طے کی تھیں۔ آئیے مس نیلم۔ ایس پی وہاج نے اسے ایک صوفے پر بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ آر یو اوکے؟ نیلم کو جذبہ ہوتے دیکھ کر ایس پی وہاج کی گہری نگاہوں سے تکتے کہا۔ وہ اثبات میں سر ہلا گئی۔ آپ نے ایس پی آہل کو ہی کیوں بلایا، اپنے والد کو کیوں نہیں؟ ایس پی وہاج کے سوال پر نیلم گڑبڑا گئی۔ وہ بابا اس ٹائم سینٹر میں ہوتے ہیں تبھی۔ کیا آپ نے فائر کرنے والے شخص کو دیکھا تھا؟ ایس پی وہاج کے سوال پر جھپ کر کے ایک شبیہ نیلم ابرار کے سبز کانچ میں سمائی۔ ہو نہ ہو حملہ اسی جنگجو کا تھا۔ ہاں، مگر وہ تو جا چکا تھا۔ جب وہ اپنے دماغ سے الجھ رہی تھی جب ایس پی وہاج کی آواز اسے واپس کھینچ لائی۔ نہیں، ہم نے دیکھا تو نہیں، مگر جب آہل کو گولی لگی تو ہمیں پہلے تو کچھ سمجھ نہیں آیا۔ پھر جب حواس ٹھکانے آئے تو ان کے سیل فون سے جو پہلا نمبر نظر آیا اس پر رابطہ کر لیا۔ پھر پولیس کے چند افراد ہی ہمارے ساتھ انہیں ہاسپٹل لائے۔ اس بار وہ تفصیل سے کہہ گئی۔ ایس پی وہاج نے 2-3 بے تکے سوال کرتے اسے نظروں کی زد میں رکھا اور پھر آہل کے سرخ چہرے کی طرف دیکھا۔ گیٹ ویل سون کہہ کر چلے گئے۔ ابرار صاحب اندر داخل ہوئے۔ بابا آپ کہاں تھے؟ دوپہر میں گھر کیوں نہیں آئے؟ اب جب موقع ملا تو وہ سوال کر گئی۔ چپ کر جا، تو سب تیری وجہ سے ہوا ہے۔ کس نے کہا تھا تجھے سیر سپاٹے کرنے کو نکل، وہ بھی کراچی کے آخری کونے پر؟ دادو اندر آتی غصے سے بولی۔ نیلم بیٹا، آپ نے اچھا نہیں کیا، ابرار صاحب شکستہ لہجے میں بولے۔ سوری بابا، آپ کی گڑیا آئندہ کبھی ایسا نہیں کرے گی۔ وہ صوفے سے اٹھ کر آہل کے بیڈ کے کنارے پر کھڑے ابرار صاحب کے شانے لگ گئی۔
انہوں نے کسی کو نہیں بتایا تھا کہ کالج سے نکلتے انہیں کلوروفارم سے بھیگے رومال کی مدد سے بے ہوش کر کے جانے کہاں لے جایا گیا تھا اور شام 6 بجے کے قریب گھر سے کچھ فاصلے پر سڑک پر اتار دیا گیا تھا۔ اسرار صاحب، عالیہ بیگم، ریان سب کا رویہ نیلم کے ساتھ انتہائی اجنبی تھا۔ وہ سب نیلم کو اس واقعے کا قصور گردان رہے تھے۔ اوکے، سو آج کے ایپیسوڈ یہیں پہ سٹاپ کرتے ہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے، یہیں سے سٹارٹ کریں گے۔ اینڈ ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز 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 ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔